उन्होंने अफगानिस्तान पर हमले रोकने का मुतालबा करते हुए वजीर आजम टोनी ब्लेयर से कहा कि वो इस मामले को पार्लियामेंट में लाएं और राय शुमारी कराएं ताकि पता चल सके कि अरकान पार्लियामेंट की राय क्या है। रैली में एक अफगान तालिबा ने भी तकरीर की जिसे सबसे ज्यादा दाद मिली। इस तालिबा का नाम फारा कादिर है और उसने इंग्लिश में बड़ी पुरजोश अंदाज में अपने जज्बात का इजहार किया। उसने कहा कि बुश और ब्लेयर अफगानिस्तान में जो मकासद हासिल करना चाहते हैं उन्हें इनमें कामयाबी नहीं होगी, क्योंकि अफगान कौम ने हमेशा अपनी आज़ादी बरकरार रखी है और वो अब भी अपनी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। बरतानवी दारुल उलूम में जंग के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने में मेंबर पार्लियामेंट जॉर्ज गैलवे सबसे पेश हैं और इनका ताल्लुक भी ग्लासगो से है। उन्होंने इराक पर अमरीकी जारहियत के खिलाफ भी सजाए एहतजाज बुलंद की थी और अब अफगानिस्तान पर अमरीकी हमलों के खिलाफ बुलंद आवाज के साथ कलमाए हक बुलंद कर रहे हैं। बल्कि उन्होंने गुज़श्ता दिनों बरतानवी और स्कॉटिश पार्लियामेंट के मुसलमान मेंबरों का शिकवा किया है कि वो इंसाफ का साथ देने की बजाय वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर की पॉलिसी की हिमायत कर रहे हैं। इस सिलसिले में लंदन के एक अखबार में जॉर्ज गैलवे का बयान शाये हुआ, जिसकी तफसील ये है। ग्लासगो केल्विन से लेबर मेंबर पार्लियामेंट जॉर्ज गैलवे ने हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स के मुसलमान अरकान को चैलेंज किया है कि वो उनके साथ मुबाहिसा करें कि अफगानिस्तान में अमेरिका और बरतानिया की जंग कैसे जायज़ है और इसकी क्यों हिमायत की जाए। उन्होंने कहा कि हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स के मुसलमान मुबाहिसे के लिए जगह और सामीन का इंतखाब खुद करें। उन्होंने कहा कि वो मुसलमान अरकान पार्लियामेंट से ये बहस करना चाहते हैं कि वो अफगानिस्तान पर हमलों के लिए क्या जवाब पेश करते हैं और 3 हफ्तों से रोजाना 24 घंटे बमबारी की क्यों हिमायत करते हैं। उन्होंने कहा कि जंग के खिलाफ उन्हें रोजाना हजारों खतूत आ रहे हैं, जिनमें से अक्सर खत मुसलमानों के हैं। वो बमबारी के खिलाफ सख्त मुश्ताइल हैं। जॉर्ज गैलवे ने कहा कि ये अमर अफसोसनाक है कि वो और दीगर अरकान पार्लियामेंट एक अरसे से ये जंग लड़ रहे थे कि मुसलमानों को अरकान पार्लियामेंट बनाया जाए, लेकिन दुख की बात है कि वो मुसलमानों की बजाय वजीर आजम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। जॉर्ज गैलवे ने सबसे पहले जब पार्लियामेंट में अफगानिस्तान के खिलाफ अमरीकी हमलों पर एहतजाज किया था और जंग के खिलाफ आवाज बुलंद की थी तो वो तनहा थे, लेकिन अब उनकी हिमायत पार्लियामेंट के अंदर और बाहर बढ़ती जा रही है। दूसरे अरकान पार्लियामेंट भी रफ्ता रफ्ता उनकी मुहिम में शरीक हो रहे हैं और अवामी सतह पर जंग के खिलाफ एहतजाज का दायरा वसी होता जा रहा है। लंदन में बहुत बड़ी रैली हुई और 18 नवंबर को लंदन में जंग के खिलाफ इससे भी बड़ी रैली मुनक्किद करने का ऐलान किया गया, जिसका एहतमाम CND और ग्रीन पार्टी जैसी जमातें कर रही थी। मुस्लिम पार्लियामेंट के लीडर डॉक्टर गयासुद्दीन इस मकसद के लिए मुतहर्रिक हैं कि इस रैली में मुसलमान ज्यादा से ज्यादा तादाद में शरीक हों। उन्होंने वर्ल्ड इस्लामिक फोरम के चेयरमैन मौलाना मोहम्मद ईसा मंसूरी से मुलाकात की। इस मौके पर दोनों रहनुमाओं ने 18 नवंबर की रैली को कामयाब बनाने और इसमें ज्यादा से ज्यादा मुसलमानों की शिरकत को यकीनी बनाने के लिए मुश्तरका राबितों का फैसला किया। अलगरज बरतानिया में अवामी सतह पर और मुसलमानों के दीनी हलकों में जंग के खिलाफ बेदारी बढ़ रही है और इस पस मंजर में ग्लासगो की मरकजी जामे मस्जिद में मजलिस एहरार इस्लाम के ज़रिए एहतमाम मुनक्किद होने वाला मज़कूरा मुश्तरका जलसा भी खुसूसी अहमियत का हामिल है। बरतानवी सहाफ़ी जॉन बिल्चर का तज्जिया, ये जंग फ्रॉड है। 7 नवंबर 2001 मजलिस एहरार इस्लाम स्कॉटलैंड के सदर शेख अब्दुल वाहिद की रिहाइशगाह पर मुख्तलिफ TV चैनल्स पर खबरें देख रहे थे। अंग्रेजी न जानने वाले मेरे जैसे लोगों के लिए पाकिस्तानी चैनल प्राइम TV और स्काई TV के उर्दू प्रोग्रामों के अलावा ARY का चैनल मौजूद है, जबकि अरबी समझने वालों के लिए कतर का अल जजीरा TV शब रोज़ मालूमात और दस्तावेजी प्रोग्राम इस अंदाज से पेश कर रहा है कि किसी और चैनल की तरफ देखने की ज़रूरत ही बाकी नहीं रह जाती। ऐसे तो कादियानियों का चैनल भी MTV यानी मुस्लिम TV अहमदिया के नाम से शब रोज़ मुसलसल मसरूफ़ रहता है, लेकिन इसके प्रोग्राम में अपने नाजरीन को हालात हाजरा और आलमी सूरत हाल से बाखबर रखना सिरे से शामिल ही नहीं, और इसके तमाम तर प्रोग्राम अपने मजहब की तबलीग और इस्लाम के नाम पर अपने मोतक़दात को पेश करके लोगों को ये बावर कराने की कोशिश पर मुश्तमिल होते हैं कि हकीकी इस्लाम सिर्फ उनके पास है और असली तेवड्डे मुसलमान वही हैं। अलबत्ता कभी कभी मगरबी मीडिया का रुख और अंदाज मालूम करने के लिए दूसरे चैनल्स पर भी नज़र डालनी पड़ जाती है, और कोई अंग्रेजी जानने वाला दोस्त पास मौजूद हो तो उसकी मदद से पिक्चर के साथ साथ खबर भी कुछ न कुछ पल्ले पड़ जाती है। BBC का 24 घंटे खबरें नशर करने वाला चैनल सामने था और स्क्रीन पर चंद नौउम्र लड़के और लड़कियां गुफ्तगू कर रही थी। मुझे बताया गया कि लंदन के वेस्टमिनिस्टर के इलाके में इन लड़कों और लड़कियों को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और पेंटागन पर 11 सितंबर के हमलों की फिल्म दिखाई गई है।
और इनसे बारी बारी इनके तासुरात दरियाफ्त किए जा रहे हैं। एक लड़की जिसकी उम्र 13-14 साल होगी और गालिबन किसी स्कूल की तालिबा थी, उसकी जबान से उसामा बिन लादेन का नाम सुनकर मैंने अपने साथ बैठे दोस्त से पूछा कि ये क्या कह रही है। उन्होंने बताया कि ये लड़की कह रही है कि 11 सितंबर के ये वाक़यात इंतहाई अफसोसनाक और तकलीफदेह हैं, जिन पर इसे बहुत सदमा हुआ है। अमेरिका इन वाक़यात का मुजरिम उसामा बिन लादेन को करार दे रहा है, जबकि उसामा ने इनकार किया है और अमेरिका कहता है कि इसके पास सबूत मौजूद हैं। तो इन वाक़यात की फिल्म दिखाने के साथ साथ हमें वो सबूत और प्रूफ क्यों नहीं दिखाए जाते? हमें वो सबूत भी इस फिल्म के साथ देखना चाहते हैं। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। अमेरिका 11 सितंबर के वाक़यात का जिम्मेदार उसामा बिन लादेन को ठहराने के सबूत पेश करने की पोजीशन में है या नहीं, मगर ये बात दिन ब दिन वाज़ेह होती जा रही है कि खुद मगरिब की राय आमा अमेरिका के इस दावे को किसी वाज़ेह दलील के बगैर कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, और आम आदमी हत्ता के बच्चों पर भी ये हकीकत खुलती जा रही है कि असल किस्सा कुछ और है और अमेरिका अपने असल अहदाफ पर पर्दा डालने के लिए उसामा बिन लादेन और तालिबान का नाम इस्तेमाल कर रहा है। हम ये प्रोग्राम देखकर इस पर आपस में तबसरा कर रहे थे कि शेख अब्दुल वाहिद ने बताया कि बरतानवी अखबार डेली मिरर की तो आज बड़ी सुर्खी यही है कि ये जंग फ्रॉड है, और इस सुर्खी के तहत एक सीनियर बरतानवी का तज्जिया शाया हुआ है जिसमें जंग के असल मकासद पर तफसीली रोशनी डाली गई है। ग्लासगो से लंदन पहुंचा तो एक और दोस्त जिसका ताल्लुक लाहौर से है, डेली मिरर का ये पर्चा संभाले मेरे मुंतजिर थे और मुझे इसका तर्जुमा सुनाने की तैयारी में थे। डेली मिरर का ये शुमारा 29 अक्टूबर का है और इसकी बड़ी सुर्खी ये है, दिस वॉर इज अ फ्रॉड, यानी ये जंग फ्रॉड है। ये एक बरतानवी सहाफ़ी जॉन पिल्जर के तज्जियाती मजमून का उन्वान है। जॉन पिल्जर के बारे में बताया गया कि उनका शुमार बरतानिया के सीनियर सहाफ़ियों में होता है और अब तक वो सहाफ़ती खिदमात के हवाले से 40 के लगभग अवार्ड हासिल कर चुके हैं, जिनमें साल का बेहतरीन सहाफ़ी का अवार्ड भी शामिल है, जो उन्हें 1967 और 1969 में 2 बार मिला, और 1970 में उन्होंने साल का बेहतरीन बैनुल अक़वामी रिपोर्टर का अवार्ड भी हासिल किया, जबकि उन्होंने मिडल ईस्ट, अफ्रीका और दूसरे इलाकों में सहाफ़ती खिदमात सरअंजाम दी, जिनमें मुतादिद जंगों की रिपोर्टें भी शामिल हैं। जॉन पिल्जर ने इस उन्वान के तहत मौजूदा सूरत हाल का जो तज्जिया किया है, इसका खुलासा आपकी खिदमत में पेश है। ये जंग दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं है, बल्कि अमेरिका के खुफिया इस्तेमारी एजेंडे की तकमील के लिए है, जिसका मकसद पूरी दुनिया में नौ आबादियात का एक नया निज़ाम कायम करके इस पर तसल्लुत जमाना है। बरतानिया इसमें सिर्फ मुआविन है और वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर ने इस जंग में जो रोल इख्तियार किया है, इससे बरतानवी फौजों को किराए के सिपाही या इससे कुछ बेहतर पोजीशन के सिवा कोई मकाम हासिल नहीं है। ये बात साबित करने के लिए कि ये जंग दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं है, एक बड़ा सबूत ये है कि 3 हफ्तों की मुसलसल बमबारी में कोई दहशतगर्द कत्ल या गिरफ्तार नहीं हुआ और न ही किसी मुबैना दहशतगर्द को कोई नुकसान पहुंचा है, बल्कि गरीब शहरी बमबारी का निशाना बन रहे हैं। झोंपड़ियों, अस्पतालों, इमदादी मराकज़, रेड क्रॉस के अड्डों और खुराक के ज़ख़ीरों पर बम गिराए जा रहे हैं, जिसका मकसद सिर्फ अवाम को मारना है और दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क सबसे कमज़ोर और गरीब मुल्क के भूखे अवाम पर बम बरसा रहा है। इस जंग में क्लस्टर बम इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जो सिर्फ लोगों को मारने और आबादियों को निशाना बनाने के लिए बनाए गए हैं। इन बमों की साख्ती ऐसी है कि वो सिर्फ आम लोगों को मारने के लिए ही इस्तेमाल हो सकते हैं, और अगर कोई हथियार रियासती दहशतगर्दी के लिए सबसे ज़्यादा कामयाब साबित हो सकता है तो वो यही बम है जो अमेरिका अफगानिस्तान की शहरी आबादी पर यह कहकर गिरा रहा है कि इसका मकसद अवाम को मारना नहीं है। 11 सितंबर के वाक़यात में कोई अफगानी मुलव्वस नहीं है, और जिन लोगों के इस सिलसिले में नाम लिए जा रहे हैं इनमें एक भी अफगानी नहीं है, लेकिन इसकी सज़ा अफगान अवाम को दी जा रही है। उसामा बिन लादेन को इन वाक़यात का मुजरिम करार दिया जा रहा है, जो खुद अमेरिका की पैदावार है। इसे अमेरिका ने रूस के खिलाफ जंग की ट्रेनिंग दी और सपोर्ट किया। ACIA ने इमदाद दी और इसके साथियों की ट्रेनिंग अमेरिका और जर्मनी में हुई। अफगानिस्तान पर जब तालिबान की हुकूमत कायम हुई तो अमेरिका ने खामोशी इख्तियार की और खुफिया तौर पर तालिबान हुकूमत से राबिता कायम किया। ये राबिता अमरीकी रियासत टेक्सास के दारुल हुकूमत ह्यूस्टन की एक कंपनी ने किया, जिसका नाम यूनोकॉल है, जिसमें अमरीकी हुकूमत की दरपर्दा ख्वाहिश और हिमायत शामिल थी। तालिबान हुकूमत के नुमाइंदों के साथ इस तिजारती कंपनी के मुज़ाकरात हुए, जिनका मकसद वस्ती एशिया की रियासतों से तेल और गैस हासिल करने के लिए
افغانستان کے اندر سے پائپ لائن گزارنے پر طالبان کو آمادہ کرنا تھا۔ امریکہ کا خیال تھا کہ طالبان کو افغانستان میں سعودی عرب کی طرز حکومت اور نظام قائم کرنے پر آمادہ کر لیا جائے گا، جس میں عوام کو حقوق حاصل ہوں یا نہ ہوں، مگر وسطی ایشیا کے تیل کے ذخائر پر امریکی کنٹرول کے لیے افغانستان ایک کالونی کی حیثیت اختیار کر لے تو افغانستان کی تعمیر نو بھی سعودی عرب کی طرز پر کر دی جائے گی۔ مگر طالبان حکومت کے ساتھ امریکہ کی یہ ڈیل کامیاب نہ ہو سکی، جبکہ امریکہ کی اس خطے کے حوالے سے سب سے بڑی ترجیح یہی ہے کہ اسے وسطی ایشیا کے تیل اور گیس کا کنٹرول حاصل ہو جائے، جو مڈل ایسٹ کے بعد دنیا میں تیل اور گیس کے سب سے بڑے ذخائر ہیں اور جن تک رسائی افغانستان کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ امریکہ کی یہ جنگ صرف اس مقصد کے لیے ہے، اور حیرت کی بات ہے کہ امریکی وزیر خارجہ کولن پال نے کھلم کھلا اس کا اندیہ دیا ہے کہ ماڈریٹ طالبان امریکہ کی حمایت سے قائم ہونے والی کمزور سی حکومت کو قبول کر لیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ کا اصل مقصد افغانستان میں اپنی مرضی کی حکومت قائم کرنا ہے، اور اس پر صرف دکھاوے کے لیے دہشت گردی کے خلاف جنگ کا لیبل لگا دیا گیا ہے۔ اس جنگ میں دراصل امریکی خواہشات کار فرما ہیں، اور جب ہمارے لیڈر جنگ کی طوالت کی بات کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جنگ 50 سال تک بھی جاری رہ سکتی ہے، تو انسان کا سانس رک جاتا ہے۔ جہاں تک دہشت گردی کا تعلق ہے، اس کو روکنے کا راستہ یہ نہیں ہے، بلکہ اس سے دہشت گردی کا دائرہ اور زیادہ وسیع ہوگا۔ 11 ستمبر کو امریکہ میں ہونے والی دہشت گردی افسوسناک ہے، مگر اس کے جواب میں افغان عوام کے خلاف دہشت گردی کے ارتکاب اس سے زیادہ افسوسناک ہے۔ برطانوی وزیر اعظم ٹونی بلیئر اگر دہشت گردی کو روکنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اسلحے کی فروخت کو روکیں۔ یہ منافقت کی انتہا ہے کہ جس روز امریکہ میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور پینٹاگون کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، اسی دن لندن کے ڈاک لینڈ کے علاقے میں برطانوی اسلحے کی نمائش کا افتتاح تھا۔ اس اسلحے میں کلسٹر بم اور میزائل بھی شامل ہیں، اور اس اسلحے کی خریدار وہ حکومتیں ہیں جو اپنے عوام پر ظلم ڈھاتی ہیں، جنہوں نے اسلحے اور طاقت کے زور پر عوام کے حقوق دبا رکھے ہیں، یا وہ گروہ یہ اسلحہ خریدتے ہیں جو دنیا میں دہشت گردی کا ارتکاب کرتے ہیں۔ برطانوی حکومت ایک طرف ایسے اسلحے کی فروخت کا اہتمام کرتی ہے اور دوسری طرف دہشت گردی کے خلاف جنگ کا نعرہ لگایا جاتا ہے۔ یہ منافقت کے سوا کچھ نہیں ہے۔ وزیر اعظم ٹونی بلیئر نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اخلاقی قدروں کا حوالہ دیا ہے اور کہا ہے کہ ہمارے اندر جو اخلاقی حس اور صلاحیت موجود ہے، ہم اس کی بنیاد پر یہ جنگ جیت لیں گے، لیکن یہ اخلاقی قدریں خود ساختہ ہیں اور اس طرح کی ہیں جیسے پرانے نوآبادیاتی دور میں استعماری قوتیں کچھ اخلاقی قدروں کو عنوان بنا کر کمزور ممالک کے خلاف جنگ کے لیے بحری بیڑے روانہ کر دیا کرتی تھیں۔ ان اخلاقی قدروں کا انتخاب استعماری قوتیں خود کرتی ہیں، اور ان کی بنیاد معروضی حقائق پر نہیں بلکہ اپنے مفادات پر ہوتی ہے۔ اگر بات اخلاقی قدروں کی ہے تو وزیر اعظم ٹونی بلیئر یہ بتائیں کہ انہوں نے اسرائیل سے فلسطین کے مقبوضہ علاقے آزاد کرانے کے لیے کیا کچھ کیا۔ اس کے لیے سلامتی کونسل کی واضح قرارداد موجود ہے کہ اسرائیل 1967 سے پہلے کی پوزیشن پر واپس چلا جائے اور 1967 کی جنگ میں اس نے جن علاقوں پر قبضہ کیا تھا وہ خالی کر دے، لیکن اسرائیل اس کے باوجود اپنی ضد پر قائم ہے، جبکہ اقوام متحدہ کے فیصلے خاموش ہیں، کیونکہ اقوام متحدہ اب صرف امریکہ اور برطانیہ کا نام ہو کر رہ گیا ہے، اور جو کچھ وہ چاہتے ہیں وہی وہاں سے ہوتا ہے۔ اس کے برعکس عراق کو مسلسل بمباری کا نشانہ بنایا گیا ہے، جہاں 5 لاکھ بچے بھوک سے مر گئے، اور معروف اخبار وال سٹریٹ جرنل نے 2 سال قبل ایک رپورٹ میں کہا تھا کہ امریکہ اور برطانیہ کو اب عراق میں کوئی ہدف نظر نہیں آ رہا، کیونکہ شاید ہی وہاں کوئی مکان ایسا باقی رہ گیا ہو جو ان کی بمباری کا نشانہ نہ بنا ہو۔ میں عراق گیا تو ایک عورت نے مجھے بتایا کہ اس کا خامند چرواہا تھا جو کھلے میدان میں بکریاں چرا رہا تھا۔ اس کے 4 بچے بھی ساتھ تھے کہ اچانک 2 جہاز آئے اور ان پر بم برسا کر چلے گئے، جس سے اس کا خامند اور 4 بچے جاں بحق ہو گئے۔ اس عورت نے کہا کہ میں اس جہاز کے پائلٹ سے ملنا چاہتی ہوں اور اس سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس نے کیا دیکھ کر بکریوں کے اس ریوڑ اور اس کے چرواہے کو بمباری کا نشانہ بنایا تھا۔ امریکہ اگر دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتا ہے تو فلوریڈا کے ساحل کا رخ کرے، جہاں CIA نے ٹارچر سیل قائم کر رکھے ہیں اور جہاں لوگوں کو لا کر تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ پھر ان مراکز کا رخ کیا جائے جہاں جنوبی امریکہ کے ظالم اور ڈکٹیٹر حکمرانوں کو پناہ دی جاتی ہے اور CIA انہیں فنڈز فراہم کرتی ہے۔ یہ دہشت گردوں کے اصل مراکز ہیں جن کا خاتمہ ضروری ہے، مگر اس کے بجائے کمزور ملکوں کو دبا کر اور انہیں حملوں کا نشانہ بنا کر اسے دہشت گردی کے خلاف جنگ قرار دیا جا رہا ہے، جو سراسر جھوٹ اور فراڈ ہے۔ افغانستان کی تباہی، دانشوروں کی سوچ تاریخ کے آئینے میں، 19 نومبر 2001۔
صدر محترم جنرل پرویز مشرف کا خیال ہے کہ طالبان نے ہماری بات نہیں مانی، اس لیے انہیں اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور ہمارے بعض سیاسی اور مذہبی دانشوروں کا یہ بھی ارشاد تھا کہ طالبان اگر اسامہ بن لادن کو امریکہ کے سپرد کرنے کی بات مان لیتے تو افغان عوام کو اس ہولناک تباہی سے بچایا جا سکتا تھا جو بمباری اور بھوک کی صورت میں ان پر نازل ہوئی ہے۔ ہمارے ان دانشوروں کی مجبوری یہ ہے کہ یہ کتاب اور تھیوری کی دنیا کے لوگ ہیں جو ہر مسئلے کا حل اسی میں تلاش کرتے ہیں، جبکہ طالبان کا تعلق عمل اور پریکٹیکل کے جہان سے ہے۔ اس لیے انہیں جب کچھ لوگ دانش و حکمت اختیار کرنے اور صرف ایک مہمان کی خاطر اپنے لوگوں کو نہ مروانے کا مشورہ دیتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کسی بین الاقوامی یونیورسٹی کا کوئی پروفیسر پہلوانی کے فن پر 2-4 کتابیں پڑھ کر اکھاڑے کے تماشائیوں میں کھڑا ہو گیا ہے اور کشتی میں ایک دوسرے سے نبرد آزما پہلوانوں کو کتاب ہاتھ میں دے کر داؤ پیچ بتا رہا ہے۔ ہماری الجھن یہ ہے کہ حالات کے جبر اور جابر اور قاہر قوتوں کی فرعونیت کو سامنے سر اٹھا کر کھڑے ہونے کی ہم نے اپنے اندر ہمت نہیں پائی اور گردن جھکا کر ادھر ادھر دیکھنے پر مجبور ہو گئے، اور جو چند سر پھرے اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر سر اٹھائے اور آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑے ہیں، ان پر بھی ہمیں غصہ آ رہا ہے کہ یہ بے وقوف اس طرح کیوں کھڑے ہیں اور انہوں نے ہماری طرح سر جھکا کر جان بچانے کی دانش اور حکمت کیوں اختیار نہیں کی۔ لیکن یہ پہلا موقع نہیں ہے، تاریخ اس سے قبل بھی اس قسم کے منظر دیکھ چکی ہے، اور ایسے سرفروشوں کا جنون ہی ہمیشہ تاریخ کے ماتھے کا جھومر رہا ہے جنہوں نے قوت، طاقت اور جبر و تشدد کے سامنے سر جھکانے سے انکار کیا ہے اور اپنے اس انکار کی آبرو قائم رکھنے کے لیے اپنا سب کچھ نشاور کر دیا ہے۔ آئیے ذرا تاریخ کے جھروکوں سے ایسے چند مناظر پر ہم بھی نظر ڈالیں۔ بنو ہاشم کا سوشل بائیکاٹ، یہ مکہ مکرمہ ہے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرک، بت پرستی اور جہالت کے ماحول میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے عقیدے کا اعلان کر کے اور اس کی طرف لوگوں کو دعوت دے کر پوری سوسائٹی میں ہلچل پیدا کر دی ہے۔ قوم مخالف ہو گئی ہے، ارباب اقتدار اس دعوت کو اپنے لیے خطرہ سمجھ رہے ہیں اور اصحاب دانش کو اپنی حکمت و دانش کے سارے پیمانے ٹوٹتے دکھائی دے رہے ہیں۔ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے چند رفقا کے خلاف طعن و تشنیع، تشدد و اذیت اور مخالفت و عناد کا بازار گرم کر دیا گیا ہے۔ قبائلی روایات کے مطابق حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرپرست اور ان کے خاندان کے سربراہ جناب ابو طالب پر دباؤ بڑھ رہا ہے کہ اس نوجوان کو بتوں کی مخالفت سے باز رکھو، اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ان کی سرپرستی چھوڑ کر اسے ہمارے حوالے کر دو، ہم خود اس سے نمٹ لیں گے۔ جناب ابو طالب نے نہ تو اپنے بھتیجے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے اور نہ ہی ان کا دین قبول کیا ہے، لیکن ان کی حفاظت کو اپنی خاندانی اور اخلاقی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ان کے پشت پناہ بنے ہوئے ہیں۔ ادھر مخالفت بڑھ رہی ہے اور دباؤ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، حتیٰ کہ قریش کے تمام خاندان متحد ہو کر ابو طالب کے پاس آ گئے ہیں کہ یہ ہمارا متفقہ فیصلہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے حوالے کر دو، ورنہ ہم تمہیں بھی اس کا ساتھی شمار کریں گے اور جو معاملہ ان کے ساتھ ہوگا وہی تمہارے ساتھ بھی ہوگا۔ اگر یہ آج کی حکمت و دانش کا دور ہوتا تو جناب ابو طالب کے لیے یہ بات بہت آسان ہوتی کہ اپنی جان بچانی ضروری ہے اور دوسروں کی خاطر خود کو خطرے میں ڈال لینا عقل مندی نہیں ہے، لیکن ابھی حکمت و دانش اس معیار کو نہیں پہنچی تھی، اس لیے جناب ابو طالب نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش کے حوالے کرنے سے دو ٹوک انکار کر دیا، جس کے نتیجے میں خاندان بنو ہاشم کا سوشل بائیکاٹ کر دیا گیا اور جناب ابو طالب ایمان نہ لاتے ہوئے بھی اپنے بھتیجے کے ساتھ شاب ابی طالب میں محصور ہو گئے۔ یہ بائیکاٹ 3 سال تک جاری رہا۔ بھوک اور فقر و فاقے نے اس گھاٹی میں ڈیرے ڈال رکھے تھے، بچوں کی بھوک اور پیاس پر قہقہے لگانے والے بھی موجود تھے، مگر نہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے موقف پر نظر ثانی کی ضرورت محسوس کی اور نہ کسی مرحلے میں جناب ابو طالب کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اگر کچھ عقل مندوں کی بات مان لیتا تو خاندان بنو ہاشم پر بھوک اور فقر و فاقے کی یہ مصیبت تو نہ ٹوٹتی۔ کربلا کا محاصرہ، یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے اور حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لخت جگر ہیں، جن کا نام حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ ہے۔ انہوں نے امیر المؤمنین حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یزید کو خلیفہ ماننے اور اس کی بیعت سے انکار کر دیا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو کوفے والوں نے خطوط لکھ کر بلایا کہ آپ تشریف لائیے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کو تیار ہیں۔
वो मदीना मुनव्वरा से खानदान समेत चल पड़े, मगर करबला तक पहुंचते पहुंचते सूरत हाल तब्दील हो गई।